दोस्त था, जुमे को जो लिखा मेरा प्रोग्राम आया था उसमें हजूर ने नया जो सेटेलाइट हासिल करने की कोशिश की जा रही है उस बारे में तफसीलन बताया था, जिसमें मिडल ईस्ट का खास तौर से जिक्र था। तो अगर पसंद करें तो क्योंकि ज्यादा प्रोग्राम वहाँ पे दुकान अलग भी देखते हैं पर मुलाकात प्रोग्राम ज्यादा देखा जाता है वहाँ पे, तो अगर वो सेटेलाइट के बारे में कुछ जो तब्दीली हो रही है या जो कोशिश हो रही है। वो जो तब्दीलियाँ हो रही हैं वो बाज मजबूरियों के पेश नजर है जो जो इनको दूर करना हमारे अख्तियार में नहीं है, और तब्दीलियों में कुछ फिक्र वाले पहलू भी हैं, कुछ बहुत रोशन पहलू भी हैं। अब जो हम तंग हाथ के साथ प्रोग्राम दिया करते थे और मुख्तलिफ जुबानों और अहम जुबानों को उनके पूरे हक में मिलते थे, अब हमारे पास इतना वक्त हो जाएगा कि हम खुला मुन प्रति वक्त अरबी को मसलन रोजाना दो घंटे का दे सकते हैं, कोई मुजाका नहीं, तुर्की को दे सकते हैं, जर्मन को दे सकते हैं, फ्रेंच को दे सकते हैं, तो बुनियादी बड़ी बड़ी जुबानें अंग्रेजी के अलावा उनको ऐसे वक्त दे सकते हैं जिससे वो उनकी कौमों को पैगाम पूरी तरह बाजार से पहुंच जाए। फिर रशियन भी है, फिर इंडोनेशियन है, जैपनीज है, हसब जरूरत हसब हालात उनके वक्त भी तकसीम हो सकते हैं, क्योंकि हमारा 24 घंटे का रेडियो स्टेशन और टेलीविजन स्टेशन हो जाए, हाँ 5.5 घंटे यहाँ नशर करना और कहा 24 घंटे का होना, सिर्फ मुश्किलात ये हैं कि जिसको प्रॉब्लम कहते रहते हैं ना, दांत निकालने की जमाने की प्रॉब्लम, मसले मसाइल, अंग्रेजी में इसको टीजिंग प्रॉब्लम कहते हैं, उर्दू में भी पता है कि दांत निकालने के जमाने में मुश्किलात होती हैं, नए दौर में दाखिल हो रहे हैं, मुश्किलात होंगी। सबसे बड़ी ये कि नए रुख के ऊपर शुरू में इस उम्दगी के साथ अपने डिश एंटेना को सेट करना कि हर किस्म की डिस्टर्बेंस या हवा की खराबी या फिजा में रेडिएशन की खराबी की वजह से तस्वीर न लहरी मारे, आवाज में खराबी न पैदा हो, ये मसला है। लेकिन एक दफा जहां हो जाए वहां फिर मजीद किसी मदद की जरूरत नहीं, फिर 5 साल तक अमन से आप बैठे, ये फायदा है, मगर फौरी तौर पर नहीं हो सकता। पहले जो ख्याल था ना, लेकिन जनवरी से शुरू हो जाए, अब जसवाल साहब बैठे हुए दिन रात मेहनत कर रहे हैं, और भी हमारी दूसरी टीमें भी हैं, आप टीम वाला बहुत मेहनत कर रहे हैं इस वक्त दिन रात, दुनिया के कोने कोने से जिन जिन लोगों का ताल्लुक उनसे रब्ते कर रहे हैं। मुश्किल ये है कि अभी हमारे पास इतना वक्त नहीं है कि हम 1 जनवरी से निज़ाम जारी कर सकें, इसलिए जिनसे वादे हुए थे उनसे हमने दरख्वास्त की है कि हमें 3 महीने की मुहलत दे दें, 3 महीने तक पहला निज़ाम ही जारी रहेगा, क्यों जी दुरुस्त है, उसके बाद जब नया निज़ाम जारी होगा तो उसमें फवायद जो है वो तो बज़ाहिर हैं, वक्त ज्यादा होगा, एमडीओ ने तो अपना डिश मोड़ नहीं मोड़ने, अब सिर्फ सवाल यह है कि गैर भी मोड़ेंगे कि नहीं मोड़ेंगे, उस सिलसिले में कुछ और इम्कान हैं और बात सूत्रों में पहले से भी बेहतर सूरत हो जाएगी। यूरोप में बहुत सी केबल टेलीविजन हैं जो दिलचस्पी ले रही हैं, और वो खुद बालों ने खुद मेहनत करके खत लिखा कि हमें इजाजत दो हम तुम्हें भी अपनी केबल पर डाल लें, तो ये अगर शुरू हो जाए तो एमवीओ को एंटेना का झगड़ा भी नहीं करना पड़ेगा, और गैर एमवी और गैर मुस्लिम कसरत से टेबल केबल टेलीविजन के आदि हो रहे हैं, उनको अपनी मर्जी के प्रोग्राम मिलते हैं, वहां कभी दूसरे प्रोग्राम से बोर होकर हो सकता है एमटी पर भी रिजल्ट पड़ जाए, तो यही सूरत हाल अगर बाद मशरक वस्ती के शर्क औसत उसको कहते हैं, मशरक वस्ती कहा जाता है, मगर आप क्या बना और सब बड़े खिलाफ थे, कहते हैं मशरक मुजक्कर वस्ती मुअन्नस, इसलिए उसको शर्क औसत की औसत, शर्क औसत के जो ममालिक हैं उनमें कई ममालिक में केबल टेलीविजन मौजूद है, और एक मुल्क के केबल के नुमाइंदों ने खत भी लिखा मुझे कि हम आपसे इजाजत चाहते हैं कि हमें मौका दिया जाए, हम तो शौक से देते हैं, तो उस तरह एक हाल ये होगा। दूसरा मैं सोच रहा हूँ कि जिस नए टेलीविजन पे हम जा रहे हैं, जिन टेलीविजन को इस्तेमाल करेंगे, टेलीविजन नहीं, सैटेलाइट और सैटेलाइट,
ان کا وقت بھرپور ہے، ہمیں کوئی تو دیکھتا ہے وہاں، یہ تو ہو ہی نہیں سکتا یہ کروڑوں کا کاروبار ان کا چل رہا ہو اور مشکل پڑ رہی ہو کہ تمہیں ایک ٹرانسپونڈر فلاں قسم کا دینا ہے کہ نہیں دینا، تو بغیر کسی کے دیکھے ہو چل سکتا ہے، ہو نہیں سکتا. اس لیے اس زاویے پر بھی ضرور لکھو کھا لوگ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہوں گے. یہ جو دو ٹیسٹ ٹرانسمیشن آئی ہیں انٹل سیٹ پہ، ایک 57 ڈگری ایسٹ اور ایک 34.5 ڈگری ویسٹ، یہ دونوں وہاں پہ نہیں آ سکی ہمارے علاقے میں. آپ تو اس لیے نہیں آئی آپ کے علاقے پر کہ وہ ٹرانسپونڈر جو تھا وہ ٹو ہینی بیمز پر مشتمل تھا، ایسٹ اور ویسٹ پہ، اور بیچ میں آپ کا علاقہ یوں نکل جاتا ہے سامنے، بیچ میں نو مینز لینڈ آتی ہے. اب ہم اللہ کی فضل سے اس پیش کی بات کے پیش نظر ایک اور ٹرانسپونڈر کا سودا کر رہے ہیں، جو اگر ہو جائے تو ان شاء اللہ تعالیٰ پھر یہ مسئلہ دور ہو جائے. سوال صاحب ٹھیک ہے؟ الحمدللہ. تو سارا سارا ڈشن گھماتے رہے دو دنوں میں اور رابطے کرتے رہے ادھر بھی پاکستان بھی اور برمنگھم بھی. وہ پھر آخر میں یہ پتا لگا نصیر صاحب نے بتایا نقشہ دے کے کہ آپ اس علاقے سے باہر. نہیں، ہم علاقے کو وسیع کرنا چاہتے ہیں، خدا نے توفیق دی اور ہو گیا، خود دعا بھی کریں. تو آپ دین کے ہیں، وسط میں آئے الحمدللہ، اور اس لیے آپ کے ہاں سگنل اسٹرانگسٹ ہو جائے گا، کیونکہ جو مرکز میں ہوں ان کا سگنل زیادہ سخت ہوا کرتا ہے، زیادہ شدید ہوتا ہے. کیوں جی ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے. اچھا بھیا، اور کوئی سوال؟ یہ ٹیلیویژن کا معاملہ سمجھ لیا نا؟ ایک بات میں بتا دوں سب دنیا کو کہ 12 گھنٹے کے پروگرام بنانے ہیں، ہم نے یہاں نہیں بنانے سارے. یہاں جو بھی ہمارا رضاکار ہے وہ اس نے اپنا سارا وقت جھونک دیا ہے، لیکن ناممکن ہے ان کے لیے کہ روزانہ 24 گھنٹے کا پروگرام بنا بنا کے آپ کو دیں. لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ بھی نہیں تکلیف دیتا وسعت سے بڑھ کے، تو میں کہاں سے دے سکتا ہوں؟ اس لیے یہ یاد رکھیں، آپ نے پروگرام بنانے ہیں، دنیا میں ہر ایک نے اپنی ضرورت کے پروگرام آپ بنائیں. اب میرا خیال ہے انڈونیشیا کو 3 مہینے کے لیے بند کر دیا جائے، بنگلہ دیش کو بھی دل چاہتا ہے مگر وہ مجبوروں آ رہے ہیں پاکستان والے حصے میں، اس لیے ان کو بند نہیں کر سکتے. اس لیے ضروری ہے کہ ان کی منتیں کر چکے ہیں کہ تم پہلے رویا کرتے تھے کہ یہاں پیغام نہیں پہنچ سکتا، تبلیغ ہم کیسے کریں، اجازت نہیں ہے، لٹریچر نہیں پہنچتا. اب اس علاقے میں جہاں خصوصیت سے ضرورت ہے وہاں گھر گھر انٹینا لگے ہوئے ہیں، ڈش انٹینا، اور اسی رخ پر وہ دیکھتے بھی ہیں اور تم پروگرام بھی بنا کے بھیج رہے ہیں، نہ ان سے ترجمے ہو رہے ہیں نہ وہ نئے پروگرام اپنی مرضی کے بنا رہے ہیں. ہمیں انڈونیشن آتی نہیں، ہم کیا کر سکتے ہیں؟ تو اگر ان کی عدم دلچسپی کا یہی حال ہے یا عدم صلاحیت کا یہ حال ہے، جو بھی صورت ہو، مخلص جماعت ہے، عدم دلچسپی تو نہیں ہوگی مگر کوئی طریقہ نہیں آ رہا. ہم کو سمجھا کے بھی بھیجے، امیر صاحب خود بھی تشریف لائے تھے، ساری باتیں سمجھ گئے ہیں. جسوال صاحب نے ان کو خود سارا طریقہ سکھایا کس طرح کے اسٹوڈیو بناؤ، کیا کرو، راضی ہو کے گیا، اب مجھے سمجھ آ گئی ہے، پھر بھی کچھ نہیں. تو بعض علاقوں کے ہمیں تنبیہ کے طور پر پروگرام بند کرنے پڑیں گے، جب تک تم اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہوتے اپنے پروگرام میں، ہم تمہیں پروگرام نہیں دیں گے. تو 3 مہینے کا یہ جو وقفہ آنے والا ہے 1 جنوری سے لے کر آگے تک یا 7 جنوری سے، وہ اس میں انڈونیشیا میں بتا رہا ہوں کہ ہم نے بند کیا ہے آپ کو سر دست عارضی طور پہ، اور آپ بھی اس عرصے میں نہ آپ جاری رہیں گے اسی طرح، آپ کو بند نہیں. اس کے بعد انشاءاللہ ہو سکتا ہے انڈونیشیا نے توبہ کر لی اور ہمیں پروگرام بھیجوا دیے تو وہ بھی دین کے اندر آ جائیں، اور آپ تو آ ہی جائیں گے انشاءاللہ.